घोड़े से नीचे उतर आओ उम्रो। मैं बुरा आदमी हूँ, इसलिए ऊंची आवाज में नहीं बोल सकता। आप कौन हैं बूढ़े बाबा? मैंने आपको नहीं पहचाना। मेरे साथ मेरे मकान पर चलो, फिर वहाँ तफसील से बात होगी। वैसे फिक्र मत करो, तुम्हारा वक्त ज़ाया नहीं होगा, बल्कि तुम्हें बहुत अच्छा खासा इनाम भी मिल सकता है। अरे इनाम? इनाम के लिए तो मैं हर वक्त तैयार रहता हूँ। चलते हैं। आओ ख्वाजा उमरो। तफसील कुछ यूं है, मेरा नाम सरदार अमीन है और मैं बादशाह का वजीर खास था। लेकिन फिर एक ऐसा वक्त आया कि बादशाह मुझसे नाराज हो गया और इसने मुझे दरबार से निकाल दिया। हालांकि मैं बेगुनाह था, लेकिन मेरे पास अपनी बेगुनाही को साबित करने के लिए सबूत मौजूद न था। मैं कई नामी गिरामी नजूमियों के पास गया। सब ने मुझे यही बताया कि मेरी मदद सिर्फ ख्वाजा उमरो ही कर सकता है। लेकिन मैं बुरा आदमी हूँ, तुम्हें मिलने के लिए लंबा सफ़र नहीं कर सकता था, इसलिए मैं यहाँ तुम्हारी आमद का इंतज़ार करता रहा। नजूमियों ने मुझे बताया कि आज तुम यहाँ आ रहे हो और उन्होंने मुझे तुम्हारा हुलिया भी बता दिया। इसलिए मैं शहर के दरवाजे में जाकर खड़ा हो गया और तुम जैसे ही शहर में दाखिल हुए मैंने तुम्हें पहचान लिया। हुआ कुछ यूं, शाही महल में एक ऊंचा गुंबद बना हुआ है जिसमें सामने के रुख में कोई दरवाज़ा नहीं, इसलिए इसे गुंबद बेदर कहते हैं। अलबत्ता इसकी मुखालिफ सिमत में महल से बाहर सीढ़ियाँ नीचे जाती हैं और इस तरफ एक की बजाय कई दरवाजे हैं। इस गुंबद बेदर में बादशाह की अकलौती बेटी शहजादी चमकी रहती थी। इसे ये गुंबद बेदर बेहद पसंद था और वो इसमें अपनी सहेलियों के साथ बैठी रहती थी। एक रोज़ बादशाह और इसके दरबारियों ने देखा, इस गुंबद बेदर की सीढ़ियों से मैं हाथ में तलवार उठाए ज़रा सहमा हुआ तेज़ी से उतरा चला आ रहा हूँ। इस वक्त बादशाह अपने दरबारियों के साथ करीबी बाग में मौजूद था, जहाँ से इसे ये सीढ़ियाँ साफ दिखाई दे रही थी। मैं सीढ़ियाँ उतरकर इनकी नज़रों से गायब हो गया तो बादशाह ने दरबान को भेजकर पता कराया कि मैं गुंबद बेदर में क्यों गया था और फिर इस तरह ज़रा सहमा हुआ तलवार हाथ में लिए क्यों उतर रहा था। जब दरबार गुंबद बेदर में पहुँचे तो वहाँ शहजादी सितारा अपनी दो सहेलियों के साथ जख्मी हालत में पड़ी हुई थी। इसके गले में तलवार के जख्म का निशान था, जबकि इसकी सहेलियां बेहोश पड़ी हुई थी। शहजादी अभी जिंदा थी, इसलिए फौरन शाही हकीमों को बुलाया गया। उन्होंने इलाज शुरू किया और खुदा का शुक्र है कि शहजादी सेहतयाब हो गई। जब शहजादी और इसकी सहेलियों को होश आया तो इन सब ने बताया कि मैं अचानक तलवार उठाए गुंबद बेदर में पहुंचा और मैंने तलवार से शहजादी पर हमला कर दिया। मुझे हमला करते देखकर सहेलियां खौफ से बेहोश हो गई, जबकि शहजादी जख्मी होकर बेहोश हो गई। बादशाह ने मुझे तलाश कराया तो मैं अपने महल में सोया हुआ मिला। मुझे पकड़कर बादशाह के पास ले जाया गया। बादशाह बेहद गुस्से में था, लेकिन
میں نے صاف انکار کر دیا کہ میں تو گنبد بے در میں گیا ہی نہیں۔ میرے محل کے غلاموں اور کنیزوں نے بھی گواہی دی کہ میں تو صبح سے محل سے نکلا ہی نہیں تھا۔ اس پر بادشاہ نے مجھے موت کی سزا تو نہ دی، لیکن مجھے وزارت سے نکال دیا اور میرا محل اور سارا سامان چھین لیا، اور میں یہاں اپنے آبائی مکان میں آ گیا۔ تو کیا آپ واقعی گنبد بے در میں نہیں گئے تھے؟ نہیں، میں قطنوا نہیں گیا تھا اور آج تک نہیں گیا۔ تو پھر وہ کون آدمی تھا جسے بادشاہ اور اس کے دربانوں نے بھی دیکھا اور شہزادی اور اس کی سہیلیوں نے بھی؟ یہی تو مسئلہ تھا۔ بادشاہ سلامت نے شاہی نجومیوں سے پوچھا تو اس نے حساب لگا کر بتایا کہ شہزادی کو زخمی کرنے والا میں نہیں تھا، بلکہ ایک بہت بڑا جادوگر تھا جو میرے روپ میں وہاں گیا تھا۔ اس جادوگر کا نام ہامون جادوگر ہے، لیکن اسے نیلا سرخ جادوگر کہا جاتا ہے کیونکہ اس کے چہرے کا آدھا حصہ اور ٹھوری کا رنگ گہرا سرخ ہے، جبکہ چہرے کا دوسرا حصہ نیلا ہے۔ شاہی نجومیوں کے مطابق اس جادوگر کو اپنے جادو کی طاقت کے لیے شہزادی چمکی کا خون چاہیے تھا، اور وہ خود جادو کے قانون کے مطابق یہ خون حاصل نہ کر سکتا تھا۔ اس لیے اس نے جادو کا ایک پتلا میری شکل و صورت اور قد و قامت کا بنا کر بھیجا اور شہزادی کو زخمی کر کے اس کی گردن سے خون نکال لیا۔ بادشاہ سلامت نے شاہی نجومیوں کے بیان کی وجہ سے بھی مجھے قتل نہ کروایا۔ میں نے بھی جن نجومیوں سے پوچھا، سب نے یہی جواب دیا، لیکن میرے پاس بے گناہی کا ثبوت نہیں ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ تم اس نیلے سرخ جادوگر کو پکڑ کر اس کے منہ سے بادشاہ کو ثبوت دے دو تاکہ میری عزت بحال ہو سکے۔ میں تمہیں منہ مانگا انعام دوں گا۔ بہت بہت شکریہ۔ میں لمبے سفر سے کافی تھک گیا ہوں، میں الگ کمرے میں آرام کرنا چاہتا ہوں کچھ دیر۔ سنہری تختی، فوراً زنبیل سے باہر آؤ اور مجھے بتاؤ سردار امین نے جو کچھ بھی کہا ہے کیا وہ سچ ہے؟ پیارے عمرو، نجومیوں نے جو کچھ بتایا وہ غلط ہے۔ سردار امین کا پتلا گنبد بے در میں نہیں گیا تھا، بلکہ سردار امین خود گیا تھا۔ اسے سرخ نیلے جادوگر نے اپنے جادو کے زور سے وہاں پہنچایا تھا، لیکن اس سے پہلے اس نے اپنی تلوار سے شہزادی کی گردن پر زخم بنا کر اس کا خون پی لیا تھا۔ آقا عمرو، اب اس مسئلے کا حل یہی ہے کہ جادو ٹیلی بر کے ذریعے ماضی کا ہول چلایا جائے اور یہ منظر سب کو دکھایا جائے۔ اس طرح سب کو معلوم ہو جائے گا کہ سردار امین بے گناہ ہے، کیونکہ اگر شہزادی کو سردار امین نے زخمی کیا ہوتا تو اس کی تلوار خون آلود ہوتی، جبکہ سردار امین نے جب شہزادی کو زخمی دیکھا تو وہ خود خوفزدہ ہو کر نیچے اتر آیا۔ لیکن اگر جادوگر نے خود ہی خون پینا تھا تو اس نے سردار امین پر یہ الزام کیوں لگایا؟